अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं ग्रुप ऑफ मार्केटिंग एंड सेल्स मैं तैयब एजाज़ हूँ। आज का ये मेरा वीलॉग उन तमाम तर लोगों के लिए जो कि इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं प्रॉपर्टी में, वो तमाम लोगों के लिए जो प्रॉपर्टी का बिज़नेस भी करना चाहते हैं लेकिन पैसे नहीं हैं, उन तमाम लोगों के लिए भी जिनके पास पैसे हैं लेकिन पता नहीं इन्वेस्टमेंट कहाँ पे करनी है, और प्रॉपर्टी को एज अ बिज़नेस करना चाह रहे हैं लेकिन प्रॉपर्टी को समझ नहीं रहे, या तो वो ओवरसीज़ हैं या किसी ऐसी जगह पे हैं जिनका बिज़नेस प्रॉपर्टी नहीं है, बट येट दे वांट टू इन्वेस्ट इन द प्रॉपर्टी। वो तमाम तर लोग जिनके पास पैसा मौजूद है, वो तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानी, वो तमाम लोकल पाकिस्तानी जिनके पास पैसा इस वक्त मौजूद है, हैंडसम अमाउंट मौजूद है, वो इस वक्त 10 करोड़ की इन्वेस्टमेंट से 30 करोड़ रुपया कमा सकते हैं एक साल के अंदर। और जिनके पास पैसे अभी मौजूद नहीं हैं और अगर वो इस प्रोजेक्ट के साथ जुड़ते हैं, वो कुछ ना इन्वेस्ट करके सिर्फ अपनी मेहनत करके 1 करोड़ रुपये तक कमा सकते हैं आने वाले चंद सालों में। इसलिए जिन लोगों के पास पैसे मौजूद हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उन्होंने भी इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना है, और जिनके पास जिनको शौक़ है रियल एस्टेट का बिज़नेस करने का लेकिन पैसे मौजूद नहीं हैं, सर्विसेज दे सकते हैं, उन्होंने भी ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखनी है। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, हिट द बेल आइकन करना मत भूलिएगा। तमाम तर ओवरसीज़ पाकिस्तानी, तमाम तर लोकल पाकिस्तानी जो मुझे सुन रहे हैं, अगर आपके पास एक हैंडसम अमाउंट मौजूद है और आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, इस वक्त इस्लामाबाद में 3 से 4 ऐसे टाउन हैं जहाँ पे ज़मीन मौजूद है, जहाँ पे आप अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, और उसको इन्वेस्टमेंट करने के बाद एक प्रॉपर पैटर्न से अगर आप इसको एग्जीक्यूट करें तो आने वाले टाइम में आपको 10 करोड़ की अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो 30 करोड़ तक का मुनाफा हो सकता है। पैसा आपने लगाना है और एग्जीक्यूट किसने करना है, वो मैंने वीडियो के सेकंड पार्ट उन लोगों के लिए बताया है जो रियल एस्टेट का बिज़नेस करना चाहते हैं लेकिन पैसे मौजूद नहीं हैं। उनको साथ लाइज ऑन करके यू कैन टेक द स्किल्स आउट ऑफ देम, यू कैन यूटिलाइज द स्किल्स एंड यू कैन कन्वर्ट योर मनी इनटू अ वैल्यूएबल एसेट। तमाम तर ओवरसीज़ पाकिस्तानी, तमाम लोकल पाकिस्तानी, इस वीडियो में कोई भी चीज़ छुप के नहीं होगी, कोई भी चीज़ हिडन नहीं होगी, हर चीज़ बिल्कुल क्लियर कट मैं बताऊंगा कि कहाँ पे अपनी इन्वेस्टमेंट करें और कैसे करें अगर तो आपके पास पैसे मौजूद हैं। इस वक्त अगर इस्लामाबाद की सैचुरेशन की मैं बात करता हूँ, इस्लामाबाद में इस वक्त जो हाईली लाइकली टू बी सैचुरेटेड एरिया है वो बनी गाला है। इस्लामाबाद के तमाम तर सेक्टर्स जो हैं वो काफ़ी डेवलप हो चुके हैं। इस्लामाबाद में इस्लामाबाद में प्लॉट लेना बहुत मुश्किल है। इस्लामाबाद के गिरदो नवा में साइड पे जाके आप प्लॉट देखें तो एक अलग सिनेरियो, लेकिन इस्लामाबाद के अंदर, टाउन के अंदर अगर कोई ऐसा सेगमेंट हो जहाँ पे अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं तो वो बनी गाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल बनी गाला की आप सराउंडिंग्स देखें, सारी ओवरऑल देखें। मैं कोशिश करूँगा एडिटर सारा बनी गाला जितना हम दिखा सकते हैं आप दिखाएं। बनी गाला का एसेस देखें, मेन मरी रोड से इसका एसेस है। जो मेन मरी रोड इस्लामाबाद क्लब से बाराकू जा रही है, मरी जा रही है, वहाँ पे राइट साइड पे, शादरा के बिल्कुल सामने राइट साइड पे इसकी कारपेटेड रोड है, एसेस है, क्योंकि कारपेटेड रोड सबसे पहले जाता है इमरान खान चौक पे। वहाँ से राइट लेफ्ट पे आपको बनी गाला की जुरिस्डिक्शन नज़र आती है। अब जैसे जैसे बनी गाला से आगे, बनी गाला में इंटर होते जाते आगे जाते रहते हैं, आपको टाउन्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा ज़मीन वेकेंट नज़र आती है। एक जगह तो मैंने आपको ये बता दी। सेकंड जगह भाड़ाकू अठाल चौक, वहाँ से आप राइट होती है, स्ट्रेट जाते हैं, सिमली डैम रोड आता है। बहुत आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, गूगल अर्थ पे भी सर्च कर सकते हैं। उधर से लेफ़्ट पे है मुस्लिम टाउन, बहुत ज़्यादा ज़मीन वहाँ पे भी वेकेंट पड़ी है जिसको आप डेवलप कर सकते हैं। नंबर 3 पे सेम सिनेरियो पे थोड़ा सा आगे जाएँ, एक टाइम पे आके रोड थोड़ी जगह पे कट होती है, लेकिन उससे अगर आप उसको आगे जाते हैं तो वहाँ पे कादरी का मज़ार बना हुआ है, या गूगल अर्थ पे देख सकते हैं, और कोशिश मेरी ये रही कि आपको तमाम चीज़ें दिखा दी जाएँ। उसके पैरेलल में बहुत सारी जगह खाली हैं जहाँ पे आप अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़, अगर आपने अपनी इन्वेस्टमेंट करनी है, आपके पास करोड़ों रुपया मौजूद है, तो आप यू शुड गो फॉर एक्वायरिंग दिस लैंड। आप इस लैंड को ख़रीदें, अपनी पर्सनल कॉलोनी या अपनी पर्सनल रेजिडेंशियल एक्टिविटी वहाँ पे लॉन्च करें। डोंट गो फॉर एनी सोसाइटी, किसी बड़े प्रोजेक्ट, एनीथिंग कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं है। जितना पैसा आपके पास मौजूद है, लेट्स से अगर वहाँ पे 5 से 6 लाख रुपये मरला ज़मीन है, और अगर आपने एक बहुत बड़ी ज़मीन लेनी, जैसे कि एक ज़मीन मेरे पास पहले भी अभी आई थी, वो ऑलमोस्ट 10-12 कनाल ज़मीन थी, और वो ओवरऑल 10-12 करोड़ की डिमांड थी, और 8-9 करोड़ में भी मिल सकती थी अगर आप लमसम ख़रीदते हैं। तो 12-13 कनाल एक कॉलोनी इस्टेब्लिश करने के लिए बहुत बेहतरीन जगह है, बहुत बेहतरीन है। 12 से 13 कनाल लैंड अगर आप एक्वायर करते हैं, एक्वायर करते साथ ही फर्स्ट स्टेप पे आप उसकी प्लॉटिंग करते हैं। जब आप प्लॉटिंग करते हैं, इसको स्ट्रीट्स देते हैं, तो डेफिनेटली आपकी जो
پر مرلہ ہے ریشو تھوڑی کم ہو جاتی ہے، لیکن اٹ ڈزنٹ میکس اینی امپیکٹ۔ یہاں سے آپ نے بائنگ کی، اپنے نام پہ زمین ٹرانسفر کی، اور یہ آپ کی ذاتی زمین ہے، اپنی ذاتی زمین پہ آپ پلاٹس وغیرہ بنا سکتے ہیں انٹل اینڈ انلیس اس کو آپ سوسائٹی کا نام نہ دیں۔ تو اپنی ذاتی زمین پہ آپ جتنے مرضی پلاٹ لیں، جتنے مرضی گھر بنائیں، یو جسٹ ہیو ٹو پے دا لیگل ٹیکس، اس کے علاوہ آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا۔ اس کو پوزیشن حاصل کرنے کے بعد آپ نے صرف اور صرف وہاں پہ گلیاں دینی ہیں، پراپر پلاٹنگ کرنی ہے، اپنی ذاتی زمین کو آپ جس طرح مرضی سے پلاٹنگ کریں، یو کین ڈو اٹ بائی لا انٹل اینڈ انلیس یو ڈو ناٹ مارکیٹ اٹ ایز اے سوسائٹی۔ آپ نے اس کو ایز اے سوسائٹی بنانا ہی نہیں ہے۔ سب سے بہتر اپرچونٹی آپ کے پاس یہ ہے، تمام اوورسیز پاکستانیز کے لیے جن کے پاس اچھا پیسہ موجود ہے، کہ وہ اتنی بڑی زمین لے کے جو ان کو بہت سستی ملے گی، اگر وہ ایک دم سے 8-10 کنال زمین لیتے ہیں، پر مرلہ کاسٹ ان کو 3-4 لاکھ روپے جاتی ہے، جو کہ ایکچوئل کاسٹ ہی 6 لاکھ روپے ہے۔ جب وہاں پہ آپ کٹنگ کرتے ہیں تو 3 مرلہ اور 4 مرلہ کے پلاٹ، یا 3 اور 5 مرلہ کے پلاٹ کی آپ کٹنگ کروا سکتے ہیں، جس کا ڈیمانڈ وہاں پہ اس سینیریو میں بہت زیادہ ہے۔ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ اس وقت پنڈی اسلام آباد میں سیچوریشن بہت زیادہ ہے، اربنائزیشن بہت زیادہ ہے، دنیا بھر سے اور پاکستان بھر سے لوگ شفٹ ہونا چاہتے ہیں پنڈی اسلام آباد میں۔ اسلام آباد کے مین ٹاؤن کے اندر ان کو زمین اگر مل جائے اور ویلیویبل زمین ملے اور کم پیسوں پہ ملے تو بہت زیادہ امپورٹنس رکھتی ہے۔ 17-18 لاکھ روپے کی زمین بنے گی یہ، اگر 3 لاکھ روپے 3 مرلے کی زمین لیجیے، 6 لاکھ روپے مرلہ کے حساب سے بھی 17-18 لاکھ روپیہ موسٹ آف دا پیپل کین افورڈ فار اے پوزیشنیبل پلاٹ، کہ 17-18 لاکھ روپے دے کے اسلام آباد کے اندر اپنا پلاٹ خریدیں، تو یو ہیو اے لاٹ آف کسٹمرز ورلڈ وائڈ اینڈ ان دا نیشن وائڈ ایز ویل۔ آپ کے پاس کسٹمرز بہت زیادہ ہیں۔ اب یہاں سے آپ کا کام ختم ہوا، جیسے ہی آپ نے لیگیلٹی کلیئر کر کے اپنی زمین خرید لی، یہاں سے کام ہوا ان تمام تر لوگوں کا جن کو ریل اسٹیٹ کو سمجھنا چاہتے ہیں، ریل اسٹیٹ میں کام کرنا چاہتے ہیں لیکن پیسے نہیں ہیں، وہ تمام لوگ اس پرٹیکولر لینڈ سے پیسہ بنا سکتے ہیں بائی سیلنگ اٹ۔ اور سیل کیسے کرنا ہے؟ بائی یوزنگ دا ہیلپ آف ڈیجیٹل مارکیٹنگ۔ ڈیجیٹل مارکیٹنگ سے آپ اپنے پلاٹ کو، یہ جو بھی پلاٹ آپ سیل کرنا چاہتے ہیں، تھرو یوٹیوب، تھرو فیس بک، تھرو انسٹاگرام، تھرو گوگل، تھرو واٹس ایپ، آپ دنیا بھر میں مارکیٹ اپرچونٹی ڈھونڈ کے ریلیونٹ کلائنٹ کو ہٹ بھی کر سکتے ہیں اور اس کو آپ سیل آؤٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اس پورے سینیریو میں آپ کی صرف اور صرف محنت لگنی ہے، کوئی پیسے نہیں لگنے، اسکل لگنا ہے، اور اسکل جو ہے آپ کو سیکھنا ہے، اور اسکل اگر آپ کو نہیں آتا تو کیسے سیکھنا ہے؟ آپ نے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کرنا ہے، فری آف کاسٹ، کوئی پیڈ کانٹینٹ نہیں ہے، فری آف کاسٹ ہم آپ کو لنکس ڈفرینٹ بھیج سکتے ہیں، جہاں سے آپ سوچ کے دیکھ کے ویڈیوز کو آپ اپنا اسکل ڈیولپ کر سکتے ہیں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا، کہ آپ نے اپنا پلاٹ کیسے سیل آؤٹ کرنا ہے، کسی کو بھی اگر آپ سیل آؤٹ کرتے ہیں۔ اسمیک گروپ سے ہمیں سننے کا بہت بہت شکریہ۔ آنے والی ویڈیوز میں ہم آپ کو بتاتے رہیں گے کہ کیسے پراپرٹی میں انویسٹمنٹ کرنی ہے، کہاں پہ کرنی ہے، کہاں پہ نہیں کرنی ہے، اگر آپ کے پاس پیسے موجود ہیں پیسوں کے ساتھ آپ نے کیسے انویسٹمنٹ کرنی ہے، اور سب سے بڑھ کر اگر پیسے نہیں ہیں وداؤٹ پیسے، اسکل اور ٹائم کو یوٹیلائز کر کے کیسے آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے۔ دونوں صورتوں میں اپنے پیسے کو آپ نے ریل اسٹیٹ میں کنورٹ کر کے آنے والے ٹائم میں ایک ویلیوبل ایسٹ فارمیشن کیسے بنانی ہے، ان تمام چیزوں کی ہم آپ کو آگاہی روزانہ کی بنیاد پر دیتے رہیں گے۔ آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا، کامنٹ کرنا، کس پروجیکٹ میں انویسٹ کرنا ہے، کس پروجیکٹ میں انویسٹ نہیں کرنا، اس کی بھی ہم آپ کو انفارمیشن روزانہ دیتے رہیں گے۔ اسٹے ٹیون ود اس۔ اللہ حافظ۔